अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, ये नाकाबिल यकीन और हैरान कौन वीडियो सऊदी अरब से सामने आई है और ये हमें बताती है कि नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत और मोहब्बत का मोजज़ा आज भी किस तरह पत्थरों में गुलाब खिला सकता है, आज भी किस तरह पत्थर दिलों में मोहब्बत की कौंपलें, फूल और कलियां पैदा कर सकता है। हुआ यह कि सऊदी अरब में एक शख्स ने एक शख्स का भाई कत्ल कर दिया। अब आपको मालूम है सऊदी अरब में एक ख़ास तरह का निज़ाम अदल कायम है, निज़ाम इंसाफ कायम है। वहाँ कातिल को उसके जुर्म की सज़ा मिलती है, चोर को उसके जुर्म की सज़ा मिलती है। और ये सारा कुछ आपको मालूम है जो लोग सऊदी अरब विज़िट कर चुके हैं कि ये कुरान मजीद के हुक्म के मुताबिक सज़ा का जो निज़ाम नाफिज होता है वो एक मजमा आम में होता है, जहाँ जल्लाद भी आ जाता है, जहाँ काजी और जस्टिस भी आ जाते हैं, जहाँ दोनों फरीक भी आ जाते हैं और फिर उसका फ़ैसला सुनाया जाता है और फिर जिस तरह की सज़ा हो वो दे दी जाती है। और कातिल के हवाले से आपको मालूम है कि उसकी सज़ा इस्लामी जो दी जाती है वो एक तलवार चलती है और फिर मुजरम अपने कैफरे किरदार तक पहुंच जाता है। तो बिल्कुल यही मंज़र जैसा कि आप वीडियो में देख भी रहे हैं कि बड़े बड़े शयूख यहाँ मौजूद हैं, यहाँ कातिल के भाई बहन मौजूद हैं और मकतूल का ख़ानदान मौजूद है और वो निज़ाम अदल का पूरा सिस्टम आपको नज़र आ रहा है कि किस तरह एक शख्स मौजूद है, जल्लाद मौजूद है और चंद लम्हों में उसको एक ऐसी दुनिया में पहुंचा देना है जहां वो अपने किए का अमल भुगतेगा, सज़ा भुगतेगा। लेकिन ऐन उस लम्हे जब तलवार चलनी थी, गर्दन उड़नी थी, एक जान कहीं और चली जानी थी, उससे पहले कातिल का भाई बोलता है। सारे लोग बड़ी तवज्जो के साथ उसकी बात सुनते हैं क्योंकि एक ऐसे मौके पर उसके जज्बात क्या हैं, उसके एहसासात क्या हैं, वो क्या कहना चाहता है। वो बड़ी एक रुंधी हुई आवाज़ में, गुलोगीर आवाज़ में और कदरे बुलंद आवाज़ में अपनी बात कहना शुरू करता है। वो कहता है चूँकि वहाँ किसास के निज़ाम में दियत भी होती है और दियत में काफ़ी ज़्यादा ऊँट वो कातिल को देने पड़ते हैं। हर तरह का यानी इख्तियार अल्लाह तबारक व तआला ने मकतूल के ख़ानदान को दे रखा होता है। वो चाहे तो माफ़ कर दे, वो चाहे तो दियत ले ले। जो एक कसीर तादाद में ऊँट होते हैं, करोड़ों तक जिनकी तादाद पहुंच जाती है आज के डॉलर में कह लीजिए या करेंसी और रुपए में कह लीजिए, या फिर वो उससे अपना किसास ले यानी उसके जान के बदले जान वाला मामला करे। तो वो जब बोला तो सारे खामोश हो गए, साकत हो गए कि देखे अब क्या कहता है। उसने कहा देखो जो हमारा अजीज़ तरीन भाई तुमने इस दुनिया से रुखसत कर दिया है, कत्ल कर दिया है, उसके बदले में तुम पूरा शहर भी हमें दे दो, बल्कि खमीस दे दो, अबहा दे दो, पूरी ममलकत सऊदी अरब हमें दे दो, पूरी दुनिया और रोए अर्ज़ भी दे दो, तो भाई का बदल नहीं हो सकता। ये सारे पैसे, ये दौलत, ये सोना, ये चांदी, ये हीरे, ये हमारे किस काम के हैं। जब हमारा मोहब्बत करने वाला भाई चला गया तो माफ़ी तो तुम्हें नहीं मिल सकती थी, लेकिन मैं तुम्हें इसके बावजूद एक रुपया भी नहीं लूँगा, एक ऊँट क्या एक बकरी भी नहीं लूँगा, और मैं तुम्हें सिर्फ इसलिए माफ़ करना चाहता हूँ, यहाँ तुम्हारी जान बख्श रहा हूँ कि अल्लाह ताला मुझे जन्नत अता फरमा दे। और जब उसने ये बात कही तो जैसा कि आप वीडियो में सुन रहे हैं उस पर फिर एक नारा लगा, लोग जोश में आ गए और हैरत में आ गए और उन्होंने ये मंजर देखा कि आज भी किस तरह से इस्लाम जो नबी कायनात ने सिखाया है, जो मोहब्बत की कौंपलें दिलों में नबी कायनात बो के गए हैं, उसके गुलाब आज भी खिल रहे हैं। वलाकिन नबगल जन्नह हन्ना अफ़ैना अलवजह अल्लाह। नाज़रीन कराम, मैं आपको बता दूं कि इस दुनिया में अगर दुनिया जन्नत बन सकती है, अमन आ सकता है, सुकून जिसको दुनिया तरसती है वो मिल सकता है, तो वह माफ़ी से मिलता है। माफ़ी से बड़ी दवाई आज की दुनिया की अज़ियत और मुशक्क़त के लिए कोई हो नहीं सकती। अंदाज़ा कीजिए कि नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, एक सहाबी ने पूछा प्यारे पैगंबर मेरा एक मातहत है, ग़ुलाम है, खादिम है, नौकर है, उससे गलती हो जाती है, तो आप मुझे तजवीज़ फरमाइए, क्या हुक्म देते हैं कि मुझे एक दिन में कितनी दफ़ा उसकी गलतियों को नज़रअंदाज करना चाहिए, मुआफ़ करना चाहिए। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब इरशाद नहीं फरमाया। उसने बारे दिगर यानी मुकर्रर अपना सवाल दोहराया और पूछा, तो पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक दिन में 70 बार भी अगर तुम्हें माफ़ करना पड़े तो माफ़ फरमाओ। एक हदीस में है कि अगर कोई शख्स हक पर होने के बावजूद, अंदाज़ा कीजिए हम तो आज नाहक भी बहुत लड़ते हैं, जुल्म की बिना पर लड़ते हैं, लड़ाई झगड़े फसाद,
فرمایا کہ حق پر ہونے کے باوجود اگر کوئی شخص محض جھگڑے کے ڈر سے کسی کو معاف کر دیتا ہے، اپنا حق چھوڑ دیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں ایک محل عطا فرمائے گا۔ ابراہیم بن ادم کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ان کی دو زندگیاں تھیں، ایک بڑی عیش و عشرت والی، آرام والی، بڑی کہہ لیجیے عیاشی والی زندگی تھی۔ اسی دور کی بات ہے کہ ان کی ایک خادمہ تھی، وہ جب ان کا کمرہ درست کرنے آئی، بڑا شاندار بستر تھا، کم خواب، ریشم، اطلس، اس طرح کے بچھونے، اور اس نے جب بستر درست کیا، صفائی کی، تھوڑا سا اس کے جی میں آئی کہ ایسے شاہانہ اور عیاشی والے بستر پر لیٹ کے کیا فیلنگ آتی ہیں، کیا احساسات ہوتے ہیں، میں ذرا لیٹ جاؤں۔ وہ لیٹی تو سو گئی، ابراہیم بن ادم آئے تو وہ اس خادمہ کی گستاخی پر سیخپا ہوئے، غصہ آیا، کوڑا انہوں نے پکڑ لیا اور برسانے شروع کر دیے۔ لیکن منظر بڑا عجیب بنا، جو ہی خادمہ کو کوڑا پڑتا تو خادمہ مسکرا اٹھتی، کھل اٹھتی۔ تھوڑی دیر کے بعد ابراہیم بن ادم نے اپنا ہاتھ روکا اور اس سے پوچھا کہ کیا بات ہے، بجائے رونے کے یا کوئی اذیت محسوس کرنے کے تم مسکرا رہی ہو؟ اس نے کہا بس ایک بات میرے ذہن میں آ گئی ہے کہ چند لمحے اس بستر پر میں لیٹی ہوں، اس کی سزا اتنی خوفناک مجھے مل رہی ہے کہ کوڑے برس رہے ہیں، تو تم جو ساری زندگی اس بستر پر گزار رہے ہو، تمہاری سزا کیا ہوگی؟ یہ سننا تھا کہ ابراہیم بن ادم کی زندگی میں انقلاب آ گیا، تغیر آ گیا، فوراً انہوں نے توبہ کی اور اسی زندگی جو عیش و عشرت کی زندگی سے اس کو چھوڑ دیا، اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ ایک بہت بڑے اللہ کے ولی وہ بنے۔ ناظرین اکرام، یہ جو معاف کرنا ہے، آئیے ہم بھی اپنی زندگی میں سیکھیں۔ خدا کی قسم، اگر آپ لوگوں کو معاف کرنا شروع کر دیں تو دیکھ لیجئے کہ پھر آپ کی زندگی میں کتنا سکون آتا ہے، کتنی برکت آتی ہے، اور دنیا آپ کے لیے کس طرح سے جنت بن جاتی ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ جب واقعہ افک ہوا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی جو سید عائشہ ہیں، ام المومنین ہیں، نبی کی گھر والی ہیں، مومنوں کی ماں ہیں، ان پہ الزام لگا دیا گیا۔ ان الزام لگانے والوں میں سے ایک وہ صحابی تھے جو اسرت زدہ تھے، غربت زدہ تھے، اور ان کا سامان اور راشن جناب ابوبکر صدیق کے گھر سے جایا کرتا تھا۔ تو غصہ آ گیا جناب ابوبکر صدیق کو کہ بھائی میرے ہی گھر سے رزق اور روزی تمہیں پہنچتی ہے اور میری ہی عزت پر تم نے زبان تان دراز کی ہے، تو قسم کھا لی کہ میں آج کے بعد انہیں کم از کم میں یہ جو سلسلہ خیر جاری ہے وہ تو روک دوں گا۔ اس کے بعد سورہ نور کو آپ اٹھا کے دیکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیتیں اتار دی۔ آپ اندازہ کیجئے، بیٹی پر الزام لگا ہے، خیرات کرتے ہیں، یعنی کوئی غیر شرعی کام نہیں ہے، انسانی غصے کے تحت یہ ارادہ کر لیا کہ آئندہ سے نہیں دوں گا، لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، ابو بکر تم اسے معاف نہیں کرتے اس کی غلطی، کیا تم یہ چاہتے نہیں ہو کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ یعنی اگر تم لوگوں کو معاف نہیں کرتے تو پھر اللہ بھی تمہیں معاف نہیں کرے گا۔ تو اس کے فوراً بعد جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی یہ جو قسم تھی اس سے رجوع کیا اور کہا کہ میں انہیں معاف کرتا ہوں کیونکہ میں چاہتا ہوں اللہ مجھے معاف کر دے۔ تو اگر کوئی اپنے بھائی کے قاتل کو معاف کرتا ہے تو چھوٹے چھوٹے معاملات میں ہمیں بھی معافی سیکھنی چاہیے، اور پھر اپنی زندگی میں دیکھیے گا کیسی بہاریں آتی ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں معاف فرمائے اور معاف کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔